बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि सेहत के मंसूबों में तेजी, देही अस्पतालों के लिए 214 एम्बुलेंसेज का तोहफा। निगरान वजीर आला ने चाबियां हवाले की। मौसम नकवी एम्बुलेंस में बैठे और सहूलियात का जायजा भी लिया, जबकि सेक्रेटरी सेहत ने मंसूबे पर ब्रीफिंग दी। पंजाब के निगरान ने कहा, मुख्तसर दौरानिये में अस्पतालों के लिए जो कर सके करेंगे। निगरान वज़ीर आला पंजाब ने रूरल एम्बुलेंस सर्विस को 214 नई एम्बुलेंस की फराहमी के लिए निश्तर पार्क स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स फुटबॉल स्टेडियम में शिरकत की। सेक्रेटरी प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ अली जान ने रूरल एम्बुलेंस सर्विस के बारे में ब्रीफिंग दी। मौसम नकवी ने एम्बुलेंस की अलामती चाबी सपुर्द करके प्रोजेक्ट का बाकायदा आगाज किया। मौसम नकवी एम्बुलेंस में बैठे और एम्बुलेंस का मुआयना किया और दस्तयाब सहूलतों का जायजा लिया। वज़ीर आला ने कहा कि रूरल एम्बुलेंस सर्विस को कामयाबी से चलाने पर सूबाई वज़ीर डॉक्टर जमाल नासिर, सेक्रेटरी सेहत और उनकी टीम मुबारकबाद की मुस्तहिक है। मौसम नकवी ने कहा कि हेल्थ सेक्टर की बेहतरी हमारे प्लान में शामिल है और इस सिलसिले में लाहौर समेत तमाम बड़े अस्पतालों की रीवैम्पिंग शुरू कर चुके हैं। प्राइमरी हेल्थ डिपार्टमेंट में मैं शुरू के दिनों में मैं गया था और उस टाइम पे भी तकरीबन 8-10 चीज़ों को इनॉग्रेट भी किया था और हमने उसको शुरू किया था प्रोजेक्ट्स को, जहाँ हमारा फोकस बड़े हॉस्पिटल्स DHQs है, वहाँ पे हमारा फोकस जो दही मरकज़ हैं, जो छोटे तहसील लेवल पे या डिस्ट्रिक्ट लेवल पे या उससे भी नीचे BHQs जो हैं, उन सब पे भी हर तरह से फैसिलिटी प्रोवाइड की जाए। मौसम नकवी ने कहा कि IRM NCH प्रोजेक्ट के 500 एम्बुलेंस गाड़ियाँ हामला खवातीन और बच्चों और माजूर अफराद को मराकज़ सेहत तक पिक एंड ड्रॉप की सर्विस दे रही हैं। लाहौर बोर्ड ने इंटरमीडिएट पार्ट 2 के नताइज का ऐलान कर दिया। इम्तिहान में 1,86,000 उम्मीदवारों ने शिरकत की। 1,09,000 ने कामयाबी हासिल की। इम्तिहान में कामयाबी का तनासुब 58% से ज़ायद रहा। इंटरमीडिएट पार्ट 2 के सालाना इम्तिहान के नताइज का ऐलान कर दिया गया। नताइज का ऐलान चेयरमैन लाहौर बोर्ड मिर्जा हबीब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया। कंट्रोलर इम्तिहानात मोहम्मद इरफान और सेक्रेटरी बोर्ड बुशरा बीबी भी मौजूद थीं। प्रोफेसर मिर्जा हबीब ने बताया कि रवां साल इम्तिहान में 1,86,000 उम्मीदवारों ने शिरकत की, जिनमें से 1,09,000 बच्चों ने इम्तिहान में कामयाबी हासिल की। इम्तिहान में कामयाबी का तनासब 58% से ज्यादा रहा। ओवरऑल पास परसेंटेज है वो मैंने पहले भी आपसे शेयर किया, 58.67%। अच्छा, इसी तरह से जो हमारे A+ ग्रेड लेने वाली परसेंटेज है, 10.62% बच्चों ने A ग्रेड हासिल किया है, A+ ग्रेड हासिल किया है। 16.43% बच्चों ने A ग्रेड हासिल किया है। चेयरमैन लाहौर बोर्ड ने बताया कि इंटरमीडिएट पार्ट 2 के इम्तिहान में लड़कों की कामयाबी का तनासब 48% और लड़कियों की कामयाबी का तनासब 66% रहा। उनका कहना था कि 10% उम्मीदवारों ने A+, 16% ने A और 24% ने B ग्रेड हासिल किया। लड़कों की जो पास परसेंटेज है वो 48.86% है, लेकिन जो बच्चियों की पास परसेंटेज है वो 66.82, 66.82। इंटरमीडिएट पार्ट 2 के नताइज मुतल्लिका अदारों को ईमेल करने के साथ लाहौर बोर्ड की वेबसाइट पर अपलोड भी कर दिए गए हैं, जहां से उम्मीदवार अपने नताइज बआसानी मालूम कर सकेंगे। कैमरामैन इफ्तिखार हुसैन के साथ जुनेद रियाज, सिटी 42। डेंगू के ताबड़तोड़ हमले, एक और मरीज जान से गया। म्यू अस्पताल में 35 साल मरीज की मौत। रवां साल डेंगू से मरने वालों की तादाद 3 हो गई। 24 घंटों के दौरान 41 नए मरीज रिपोर्ट हुए। लाहौर के 1061 मुख्तलिफ मुकामात से लार्वा तलब किया गया है। डेंगू मच्छर की तादाद में इजाफा होने लगा है। डेंगू बुखार के बायस म्यू अस्पताल में एक मरीज जेर इलाज था। कुछ रोज कबल अस्पताल लाया गया था, ताहम डेंगू बुखार की शिद्दत की वजह से इंतकाल कर गया है, जबकि एक मरीज जेर इलाज है जिसकी हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। MS म्यू अस्पताल प्रोफेसर हारून हामिद का कहना है कि इस पर अपनी इंटरनल इंक्वायरी करने लगे हैं कि इसमें वजूहात देखेंगे कि मरीज की हलाकत क्यों हुई। तमाम पहलुओं का जायजा लिया जाएगा। महंगाई के आफ्टर शॉक्स, 20 किलो आटे का थैला 50 रुपये महंगा, कीमत 2900 रुपये तक जा पहुंची। शहर में दूध 165 की बजाय 180 रुपये किलो में फरोख्त। दही के दाम 180 की बजाय 220 रुपये वसूल किए जाने लगे। बड़ी दुकानों पर बकरे का गोश्त 2500 रुपये किलो हो गया। शहर की ओपन मार्केट में महंगाई और मुनाफाखोरों ने गरीब और सफेदपोश तबके का जीना अजीरन कर दिया। 50 रुपए इजाफे से ओपन मार्केट में आटे का 20 किलो का थैला 2850 से 2900 रुपए तक फरोख्त होने लगा। दही 180 की बजाय 220 रुपए फी किलोग्राम के हिसाब से फरोख्त हो रहा है। दूध 165 की बजाय 180 से 190 रुपए फी लीटर बेचा जा रहा है। लिस्ट रेट पे कोई भी नहीं फरोख्त कर रहा, सब जो है ना वो महंगे रेट पे जो है ना वो फरोख्त कर रहे हैं। आप मटन ले लें 2200-2300 रुपए किलो, लिस्ट में क्या उसका रेट है,
اسی طرح سبزی لے لیں. یہ چکن ایک واحد ہے کہ جو لسٹ ریٹ پہ جو ہے نا وہ بکتا ہے اور عوام کو ملتا ہے. کسائیوں کی دکانوں اور ڈپارٹمنٹل سٹورز پر گوشت کی مہنگے داموں فروخت کا سلسلہ بھی جاری ہے. ڈپارٹمنٹل سٹورز پر مٹن 2300 سے 2500 روپے فی کلو گرام فروخت کیا جا رہا ہے، مگر ضلع انتظامیہ نے گراں فروشوں کو کھلی چھوٹ دے کر چپ سادھ لی اور بڑے سٹورز پر جانے سے کترانے لگے. شہریوں نے نگران وزیر اعلیٰ پنجاب سے مطالبہ کیا کہ منافع خوری کرنے والے عناصر کے گرد شکنجہ کسا جائے تاکہ عام آدمی اپنے بچوں کا پیٹ پال سکے. کیمرامین محمد شاہد کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42. لیسکو صارفین کو 1 ارب 50 کروڑ کی اوور بلنگ کا انکشاف ہوا. سولر سسٹم سے ایکسپورٹ یونٹس قیمت میں 3 کروڑ یونٹس کی اوور بلنگ. کمپنی نے لائن لاسز میں اضافہ روکنے کے لیے اقدام اٹھایا. صارفین نے جولائی میں 1 کروڑ 30 لاکھ یونٹ کمپنی کو دیے. ذرائع نے بتایا کہ سولر سسٹم سے ایکسپورٹ یونٹ سسٹم میں جمع کرنے سے لائن لاسز بڑھنے کے خدشات پیدا ہوئے، تاہم کمپنی نے لائن لاسز میں اضافہ کی روک تھام کے لیے اوور بلنگ کا سہارا لیا اور لائن لاسز کا ریکارڈ مرتب کرنے کے لیے 3 کروڑ یونٹ تک کی اوور بلنگ کی. صارفین نے جولائی میں 1 کروڑ 30 لاکھ یونٹ کمپنی کو ایکسپورٹ کیے، جبکہ اگست میں بھی سولر سسٹم سے صارفین نے 1 کروڑ 40 لاکھ یونٹس ایکسپورٹ کیے. ذرائع نے بتایا کہ لیسکو کے صدرن اور سینٹرل سرکل میں صارفین نے سولر سسٹم سے زیادہ بجلی ایکسپورٹ کی، جبکہ کمپنی کے دیگر سرکلز میں بھی صارفین نے سولر سسٹم سے بجلی بنا کر ایکسپورٹ کی. بچوں کے ہاتھ میں اوزار نہیں کتاب. پنجاب کی نگران حکومت تعلیم کے فروغ کے لیے کوشاں. 15 سال سے کم عمر بچوں کی مشقت پر پابندی، خلاف ورزی پر 6 ماہ قید، 50,000 جرمانہ ہو سکتا ہے. محکمہ لیبر پنجاب نے 2 ٹوک بتا دیا. چھاپہ مار کارروائیاں شروع. 4138 مقامات پر ریڈ کی گئی. پنجاب بھر میں 4138 چھاپوں کے نتیجے میں خلاف ورزی کرنے والوں پر 428 FIR درج کی گئی. 124 گرفتار اور 214 بچوں کو محکمہ لٹریسی، محکمہ اسکول ایجوکیشن اور چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے محفوظ مستقبل اور تعلیم کے اسکولوں میں داخل کرایا گیا. ترجمان کے مطابق چائلڈ لیبر کا جڑ سے خاتمہ کرنے کے لیے لوکل لیول پر آگاہی مہم میں اویئرنیس واکس، سیمینارز اور 1-to-1 سیشن اور کاؤنسلنگ سیشن جاری ہے. سیکرٹری لیبر فیصل فرید نے بتایا کہ تعلیم اور محفوظ مستقبل کی ضمانت ہر بچے کا بنیادی حق ہے. اس سلسلے میں چائلڈ لیبر کے خاتمے کے لیے نہ صرف قانونی کارروائی بلکہ اس مسئلے کو جڑ سے ختم کرنے کے لیے شعور بھی پیدا کر رہی ہیں. نگراں حکومتوں کے بعد اب نگراں SHOs بھی تعینات کرنے کا فیصلہ. رات 10 بجے کے بعد نگراں SHOs تعینات کیے جائیں گے. نگراں SHO تھانے کے تمام امور کا ذمہ دار ہوگا، جبکہ نگراں SHO کو نائٹ پیٹرولنگ آفیسر کا نام دیا گیا. ناکوں، چوکیوں اور کسی بھی کرائم کا ذمہ دار نائٹ پیٹرولنگ آفیسر ہوگا. شہر کے تمام 84 پولیس اسٹیشنز میں نائٹ پیٹرولنگ آفیسر تعینات کیے جائیں گے. SHO کی قابلیت رکھنے والے آفیسر کو نائٹ پیٹرولنگ آفیسر تعینات کیا جائے گا، جبکہ اچھی کارکردگی رکھنے والے افسران کو مستقل SHO بھی لگایا جائے گا. پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی صدر اور سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی مشکلات کم نہ ہو سکیں. محکمہ اینٹی کرپشن نے ماسٹر پلان 2050 میں مبینہ بے ضابطگیوں اور بدعنوانی کے الزام میں ایک اور مقدمہ درج کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے. ذرائع کے مطابق ماسٹر پلان میں قصور کی اراضی کو غیر قانونی طور پر براؤن کیا گیا، جس کا مقدمہ PTI صدر کے خلاف لاہور ریجن A میں درج کیا جائے گا. اینٹی کرپشن حکام کا کہنا ہے کہ کوٹلہ رائے ابو بکر کی اراضی پر پرویز الہی کے بیٹے کی ملکیت ہے. غیر ملکی کمپنی کی LDA کو بھیجی گئی ای میل میں اراضی کا ذکر نہیں تھا. چیئرمین LDA نے مونس الہی کے کہنے پر اراضی کے جعلی نقشے پر دستخط کیے. غیر ملکی کمپنی کے ساتھ اسٹیج 5 ماسٹر پلان کی غیر قانونی منظوری دی گئی. اینٹی کرپشن حکام کے مطابق ماسٹر پلانر کے اعتراض کے باوجود ماحولیاتی تبدیلی کے قانون کی منظوری دی گئی. غیر ملکی کمپنی کی جعلی مہریں اور جعلی لوگو بنا کر استعمال کیے گئے. لاہور کی عدالتوں میں دن بھر ہونے والی کارروائیوں کا احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں. عسکری ٹاور پر حملہ اور جلاؤ گھیراؤ کا معاملہ. انسداد دہشت گردی عدالت نے ڈاکٹر یاسمین راشد کی درخواست ضمانت پر وکلا سے دلائل طلب کر لیے. مزید سماعت 19 ستمبر تک ملتوی کر دی. تھانہ شادمان کو نظر آتش کرنے کا کیس. انسداد دہشت گردی عدالت نے PTI رہنما میاں محمود الرشید کی درخواست ضمانت پر وکلا سے دلائل طلب کر لیے. کیس کی مزید سماعت 19 ستمبر کو ہوگی. انسداد دہشت گردی عدالت نے 9 مئی کو راحت بیکری چوک میں پولیس گاڑیاں جلانے اور شرانگیز تقاریر کے 2 مقدمات میں روپوش ملزمان کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی شروع کر دی. میاں اسلم اقبال، فروخ حبیب، حماد اظہر، زبیر نیازی سمیت 16 ملزمان کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی شروع کر دی گئی. عدالت نے ملزمان کے گھر کے باہر اشتہاری کرنے سے متعلق اشتہارات چسپاں کرنے کا حکم دے دیا.
मुस्लिम लीग नून की सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज से ऑस्ट्रेलिया के हाई कमिश्नर नील हॉकिंस की मुलाकात, दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मरियम नवाज ने रायवन आमद पर ऑस्ट्रेलियाई हाई कमिश्नर का इस्तकबाल किया। मरियम नवाज ने ऑस्ट्रेलियन हाई कमिश्नर से मुलाकात के मौके पर कहा कि पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान मुस्बत तामीरी और करीबी दोस्ताना ताल्लुकात खुशाइंद हैं। कुदरती आफात और हर मुश्किल में ऑस्ट्रेलिया की हुकूमत और आवाम ने पाकिस्तान का मुखलिसाना साथ दिया, जिस पर शुक्रिया अदा करते हैं। साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की मुस्लिम लीग नून की रहनुमा बीबी वडेरी और मियाँ इमरान जावेद के घर आमद। राना सनाउल्लाह ने बीबी वडेरी से उनकी तबीयत दरियाफ्त की और जल्द सेहत याबी के हवाले से नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने मुस्लिम लीग नून की रहनुमा बीबी वडेरी की तबीयत दरियाफ्त की और उनकी जल्द सेहत याबी के हवाले से नेक ख्वाहिशात का इजहार भी किया। यहाँ पर आपको बताएं कि पुलिस ने इराजी पर कब्जे के इल्ज़ाम में मंशा बम को गिरफ्तार कर लिया। वज़ीर आला के LDA दौरे पर शहरियों ने शिकायत के अंबार लगा दिए। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने लाहौर पुलिस को फौरी तौर पर एक्शन लेने का हुक्म दे दिया। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए 3 घंटों में मंशा बम को गिरफ्तार कर लिया। मंशा बम ने हमारी ज़मीनों पर गैर कानूनी कब्जा कर रखा है। मोहसिन नकवी ने कहा कि किसी को पंजाब में बदमाशी करने की इजाज़त नहीं देंगे। जी आपको बता रहे हैं, पुलिस ने अराजी पर कब्जे के इल्ज़ाम में मंशा बम को गिरफ्तार कर लिया है, जबकि वज़ीर आला के LDA दौरे पर शहरियों ने शिकायत के अंबार लगा दिए थे। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने लाहौर पुलिस को फौरी तौर पर एक्शन लेने का हुक्म दे दिया। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए 3 घंटों में मंशा बम को गिरफ्तार कर लिया। मंशा बम ने हमारी ज़मीनों पर गैर कानूनी कब्जा कर रखा है। शहरियों की जानिब से ये इल्ज़ामात सामने आए। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही।